अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज फीड और मैं हूं रुखशान मीर। नाज़रीन, पंजाब में सैलाब की तबाहकारियां ताहाल जारी हैं। DGPDMA के मुताबिक अब तक 200 देहात और 20 लाख के करीब आबादी इस सैलाब से मुतासर हो चुकी है। लाहौर और दीगर शहरों के बहुत से अर्बन इलाके भी ज़ेर-ए-आब आ चुके हैं। हुकूमत पंजाब और हुकूमत पाकिस्तान इस हवाले से इक़दाम तो उठा रही है, लेकिन जो मौसमियाती तब्दीली है, तेज़ तरीन बारिशें और ये सैलाबी सूरत हाल इंसानों के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बन चुकी है। और पाकिस्तान में क़याम पाकिस्तान से लेकर आज 2025 तक 21 के करीब खौफनाक तरीन सैलाब सामने आ चुके हैं। इन सैलाबों की कुछ तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा और हम प्रोग्राम में बात करेंगे कि आने वाले जो माजी में ये खौफनाक तरीन सैलाब आए हैं, इनसे हमने क्या सीखा, क्या इक़दामात उठाए गए और मुस्तक़बिल के लिए क्या प्लानिंग की गई। क्योंकि एक रिपीटेड साइकिल तो जारी है जिसमें बहुत से वादे किए जाते हैं, मुख्तलिफ हुकूमतों की जानिब से, हुक्मरानों की जानिब से आवाम को बड़ी तसल्लियाँ दी जाती है और उन्हें बताया जाता है कि ये आखिरी तबाही है, इसके बाद तबाही आने वाली नहीं है। लेकिन हर साल पाकिस्तान इस फ्लड से गुजरता है और छोटे बड़े सैलाब तो आते हैं, लेकिन ये जो सैलाबों की चंद तफसीलात मैं आपके सामने रखने वाला हूँ, इन्होंने पाकिस्तान की मईशत को भी हिला कर रख दिया है। 1950 का सैलाब क़याम पाकिस्तान के बाद सबसे पहला और बड़ा सैलाब था जिसने हजारों लोगों को मुतासिर किया और पाकिस्तान में पहली बार खौफ की एक फिजा कायम हुई। उसके बाद 1956 का सैलाब पंजाब और सिंध में शदीद नुकसानात लेकर आया। 1973 का सैलाब उस वक्त का सबसे बड़ा सैलाब था जिसने लाखों अफराद को बेघर कर दिया। उसके बाद 1976 का सैलाब सिंध और पंजाब में तबाही लेकर आया और उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे। और उसके बाद 1988 का सैलाब खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के मुख्तलिफ देही और शहरी इलाकों को मुतासर कर चुका था। 1992 का सैलाब सुपर फ्लड कहलाता है। पंजाब सबसे ज्यादा मुतासिर 1992 में हुआ था। 1995 का सैलाब निस्बतन कम लेकिन कई अजला को मुतासर कर चुका था। 2003 का सैलाब बलूचिस्तान में शदीद नुकसानात बर्पा कर रहा था। 2007 का सैलाब सिंध और बलूचिस्तान को मुतासर कर चुका था और फिर 2010 का सैलाब पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा और तबाहकुन सैलाब समझा जा रहा था, जो 2 करोड़ से ज्यादा अफराद को मुतासर कर चुका था। मईशत को अरबों डॉलर्स का नुकसान 2010 के सैलाब के पेश नज़र हुआ। 2011 का सैलाब सिंध में बदतरीन सूरत हाल पैदा कर चुका था और फिर 2014 में सैलाब आया और पंजाब और कश्मीर में बड़े पैमाने पर नुकसानात सामने आए। उसके बाद 2022 का सैलाब माजी के तमाम सैलाबों से ज्यादा खौफनाक था और सबसे ज्यादा तबाहकुन और 1/3 मुल्क पानी में डूब चुका था और 3 करोड़ से ज्यादा अफराद इस सैलाब से मुतासर हुए थे। मजमूई तौर पर यह कहना गलत नहीं होगा कि 1947 से अब तक पाकिस्तान को तकरीबन 21 से ज्यादा बड़े सैलाब बर्दाश्त करना पड़े हैं, जबकि छोटे और दरमियाने दर्जे के सैलाबों की तादाद इससे कहीं ज्यादा है। 2025 का यह सैलाब भी इंतहाई तबाहकुन साबित हुआ है और इस मरतबा तो बहुत से अर्बन इलाकों को भी इस सैलाब ने अपनी लपेट में ले रखा है। हमारे साथ स्टूडियोज में बात करने के लिए मौजूद हैं सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स और सदर फ्रेंड्स ऑफ इकोनॉमी काशिफ अनवर साहब, और हमें ज्वाइन कर रही हैं मरियम अब्बासी जो कि एनवायरमेंटल एक्सपर्ट हैं। और दोनों मेहमानों से हम गुफ्तगू करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इन नुकसानात का अजाला किस तरह से हो सकता है और हर गुजरते साल के साथ इस तबाही में इजाफा क्यों होता जा रहा है। काशिफ अनवर साहब, बहुत शुक्रिया स्टूडियोज में आप हमारे साथ मौजूद हैं। आप चूंकि बिजनेस कम्युनिटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और आप कारोबारी अफराद से भी मिलते हैं, अब ये जो सैलाब 2025 में आया या 2022 में जिस सैलाब का पाकिस्तान को सामना करना पड़ा, बड़े पैमाने पर इकोनॉमी को भी नुकसान पहुंचा है, कारोबार मुतासर हुआ है और इस मरतबा तो लोगों की जो ज़ाती प्रॉपर्टीज़ हैं, जो उनके घर हैं, जो उनके कारोबार हैं, वो भी बुरी तरह से मुतासर हुए। ये जो इकनॉमिक डेंट सैलाब डालता है, इसके अजाले के लिए माजी में क्या इक़दामात उठाए गए हैं या इस मरतबा आप क्या समझ रहे हैं इक़दामात उठाए जा सकते हैं हुकूमती सतह पर? क्योंकि अभी चूँकि सोशल मीडिया का दौर है तो लोग तो अपने घरों की, कारोबारों की तस्वीर और वीडियोज़ शेयर करके हुकूमत वक्त से ही मुतालबा कर रहे हैं कि उनको इंसाफ दिलवाया जाए। लेकिन सबसे पहली बात तो यह है कि पाकिस्तान एक दफ़ा फिर सैलाब की ज़द से गुज़र रहा है और हमने अपने साबका तजर्बों से शायद उस तरह से नहीं सीखा जिस तरह से हमें सीखना चाहिए। और फिर वही बात
کہ ہماری سیاسی پارٹیاں اپنے اپنے مفادات کے لیے لگی ہیں، ملک کے لیے نہیں لگی ہوئیں۔ جب تک ہم ملک کے لیے نہیں سوچیں گے تب تک ہم ان مسائل میں سے باہر نہیں نکلیں گے۔ جہاں تک آپ نے کہا کہ سب سے زیادہ جو افیکٹ ہوتا ہے بالکل کاروبار ہوتا ہے، اور جو سب سے بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے کہ جس کا کاروبار تباہ ہو جاتا ہے، جس کا سرمایہ تباہ ہو جاتا ہے، جس نے قرضہ لیا ہوتا ہے اور بینک سے لیا ہے یا کسی سے بھی لیا ہے اور اس کو وہ ری پے نہیں کر پاتا، تو پھر اس کے لیے کیا مسائل ہوں گے جس کو میں بیان نہیں کر سکتا۔ اس میں اگر میں یہ کہوں کہ سابقہ حکومت ذمہ دار ہے یا موجودہ حکومت ذمہ دار ہے یا ہم ذمہ دار ہیں، دیکھیں جب ایک آفت آپ کے ملک کے اوپر آتی ہے تو اس میں سب لوگ ذمہ دار ہوتے ہیں۔ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ موجودہ ذمہ دار نہیں ہے یا پچھلی ذمہ دار نہیں ہے یا ہم ذمہ دار نہیں ہیں۔ ہم سب کو اپنا اپنا فرض اور اپنی اپنی ڈیوٹی ادا کرنی چاہیے تھی۔ اب اس میں جو بہت ضروری بات ہے کہ جب تک ڈیمز نہیں بنیں گے، یہ واحد سولیوشن ہے، ہمیں ڈیمز کو بنانا ہوگا۔ جب تک ڈیمز نہیں بنیں گے ہم اس آفت سے نہیں بچ سکیں گے۔ اور سونے پہ سہاگا ہم نے کیا کیا کہ ہم نے جنگلات کاٹ دیے، ہم نے جو درخت تھے پہاڑوں کے اوپر ہم نے وہ کاٹ دیے، ہم نے کوئی واٹر ریزروائرز نہیں بنائے جہاں پر یہ پانی محفوظ ہوتا۔ 2022 میں جو سیلاب آیا اتنا بڑا نقصان ہوا، $30 بلین کا نقصان ہو گیا، 3 کروڑ سے زیادہ لوگ اس سے اثر انداز ہو گئے، اور ہمارا اتنا بڑا جانی، مالی، زرعی ہر قسم کا نقصان ہوا۔ سوال میرا یہ ہے کہ 2022 سے 2025 تک ہم نے کیا کیا؟ جون سی بھی حکومت تھی، دیکھیں فیصلے ہم نے نہیں کرنے ہوتے، فیصلے آپ نے نہیں کرنے، فیصلے سننے والوں نے نہیں کرنے، ہمارے فیصلے انہوں نے کرنے ہیں جو اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں۔ یہ سوال تو ان سے کرنے والا ہے نا کہ ہم نے جب 2022 کا سیلاب آیا اتنا بڑا نقصان ہوا، ہم نے اس کے بعد کیا کیا؟ میرے سے زیادہ بہتر جواب تو جو اس وقت کے موجودہ حکومت تھی یا جو اس وقت کی موجودہ حکومت ہے وہ دے گی۔ اور اب بھی اگر ہم جو ہماری رہائشی سوسائٹیاں ہیں، جو ہماری انویسٹمنٹس ہیں، ہمارا جو ایک سب سے بڑا مسئلہ ہے، چونکہ ہم اکانومی اور ٹیکس پہ بھی بات کرتے ہیں تو ہم یہی کہتے ہیں ہماری پالیسی میں کنسسٹنسی نہیں ہے، کنٹینیوٹی نہیں ہے۔ آج جو ہماری سوسائٹی جو راوی کے پاس ہے وہاں پر ہمارے لوگوں کا ان کی جمع پونجیاں ساری زندگی کی زیرو ہو گئیں۔ کیا حکومت یا کیا وہ سوسائٹی اس کو کمپنسیٹ کرے گی؟ وہ ذمہ داری کس کی ہے؟ انہوں نے جو ساری زندگی کی جمع پونجی وہاں پر لگا دی۔ اور میں ہمیشہ ایک بات یہ کہا کرتا ہوں کہ کوئی بجلی اور گیس چوری تب تک نہیں کرتا جب تک آپ کا ڈپارٹمنٹ کا آدمی ساتھ نہیں ہوتا۔ آپ صارف پہ FIR کٹوا دیتے ہیں۔ راوی کی بیلٹ کو اگر بیچا گیا، راوی کے اندر اگر سوسائٹی بنائی گئی، ذمہ دار کون تھا؟ اس کا جواب کون دے گا؟ کیا اس وقت صرف واحد حل یہ ہے کہ آپ ہم لوگوں کے اوپر ٹیکس بڑھا دیں گے؟ کیا اس کا واحد حل صرف یہ ہے کہ جو یہ ڈسٹرکشن ہوئی ہے اس کے لیے 2, 4, 5% ڈیوٹیوں کو بڑھا دیا جائے گا؟ کیا اس وقت اس کا حل یہ ہے کہ ہمارے ملک میں جس نے انویسٹمنٹ کی ہے، جو ہمارے لوکلز ہیں جو یہاں پر رہ کر اپنی انویسٹمنٹ کو کر رہے ہیں اور ملک سے باہر نہیں نکلے، ان کا یہ قصور ہے کہ انہوں نے پاکستان میں انویسٹمنٹ کی ہے؟ تو یہ بہت ضروری ہے، چلیں تب نہیں کیا آج کر لیں۔ آج یہ بہت ضروری ہے کہ جن کا نقصان ہوا ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ذمہ داران ہیں ان کو ضرور کٹہرے میں لے کر آئیں۔ دوسری بات، جن کا نقصان ہوا ہے ان کو کمپنسیٹ کریں۔ تیسری بات، ایسے قوانین بنائے جائیں کہ آگے آنے والے ادوار میں جو بے ضابطگیاں ہوئی ہیں وہ دوبارہ نہ ہوں۔ کاشف صاحب، 1950 سے لے کر آج 2025 تک 21 پاکستان میں خوفناک سیلاب آ چکے ہیں جنہوں نے بڑے پیمانے پر تباہی مچائی ہے۔ ہم نے دیکھا کہ 2019 میں جو سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب تھے، ان کی جانب سے ایک ڈیم فنڈ کا قیام بھی عمل میں آیا، جس میں اسٹوڈنٹس نے، پولیٹیشنز نے، کاروباری شخصیات نے حصہ لیا۔ اس کے بعد گاہے بگاہے جو بھی حکومت آتی ہے وہ وعدے بھی کرتی ہے، دعوے بھی کرتی ہے، ہم ڈیمز بنانے جا رہے ہیں، نقصانات کا ازالہ کرنے جا رہے ہیں، لیکن جو لوگ افیکٹ ہوتے ہیں، خواہ وہ پنجاب میں ہو یا دوسرے صوبوں میں ہوں، ان کے نقصانات کا ازالہ نہیں کیا جاتا اور بہت سے گھرانے ان سیلابوں میں ڈسپلیس بھی ہوئے ہیں۔
अब डैम पाकिस्तान में ना बनना क्या हुकूमत कसूरवार है? जी बिल्कुल, इसमें सिर्फ हुकूमत कसूरवार है, इसमें सिर्फ सियासी पार्टियां कसूरवार हैं, इसमें एक आम शहरी कसूरवार नहीं है। अगर मुझसे, आपसे या इस वक्त हमारी जितनी भी आवाम है, अगर आप उनसे पूछेंगे कि क्या इस मुल्क के अंदर डैम बनने चाहिए, तो सब अपने दोनों हाथ खड़े करके कहेंगे कि जी इस मुल्क के अंदर डैम बनने चाहिए। तो जो रूलिंग पार्टी है या जो रूलर्स हैं साबका, वो जिम्मेदार हैं, हम जिम्मेदार नहीं हैं। जिन्होंने हमारे फैसले करने हैं वो जिम्मेदार हैं। अभी भी देखें, जो वर्ल्ड बैंक और IMF और एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है, जो हमें पिछले सैलाब के एवज जो फंड्स आ रहे हैं, वो कहाँ लग रहे हैं, वो कहाँ लगे हैं, कौन सा नया डैम बना है, क्या डैम्स की प्रोग्रेस है, आगे हम कैसे लेकर जा रहे हैं, जो दरख्त कट रहे हैं उसका हम क्या कर रहे हैं, फॉरेस्टेशन की तरफ हम जो जाना चाह रहे हैं, जितने हमारे दरख्त कट गए हैं, नए दरख्त लगाने के लिए हमारी क्या पॉलिसी है, हमने उसमें क्या करना है। बाकी ममालिक में आपका जो दरिया होता है, दरिया से 100-150 मीटर तक आप वहाँ पर कोई कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते। हमने क्या फ़ैसला किया है, आज भी हमने क्या फ़ैसला किया है कि क्या अब जो सोसाइटीज़ बनेंगी, क्या वो 100 से 150 मीटर तक वहाँ पर कोई रेजिडेंस नहीं होगी। जो सबसे बड़ा हम जो कसूरवार हैं, जहाँ पर आवाम कसूरवार है, हमने हर जगह को पक्का कर दिया है, हमने कोई कच्ची जगह छोड़ी नहीं। जब तक पानी ज़मीन में नहीं जाएगा तब तक वो आपका ये पानी जो है वो ऊपर रहेगा। दूसरी बात, नाले, हमने नालों के ऊपर देखें, अगर एक किसी भी कंस्ट्रक्शन एजेंसी ने भी अगर किया, किसी भी ठेकेदार ने किया, किसी भी हाउसिंग सोसाइटी ने किया, अगर नाले के ऊपर भी कंस्ट्रक्शन की है तो हम ही जिम्मेदार हैं ना, तो ये हमारी जिम्मेदारी है ना। आपने काशिफ साहब कहा कि हुकूमतें ही कसूरवार है, लेकिन दुनिया भर में जो कि क्लाइमेट चेंज से इस वक्त मुतासर हो रही है और पाकिस्तान में आने वाले ये सैलाब, बारिशें, ये भी यकीनी तौर पर इसी क्लाइमेट चेंज का नतीजा है। एक तासुर है अवाम में भी और कहीं ना कहीं हकीकत के करीब भी है कि पाकिस्तान में जो कारोबारी कम्युनिटी है, किसी भी सूबे से उसका ताल्लुक़ हो, अवाम के मफादात को बालाए ताक रखते हुए अपने सरमायादाराना मफाद को जो है सामने रखा जाता है। वो हाउसिंग सोसाइटीज़ की मद में हो, वो किसी दरिया में आने वाली हाउसिंग सोसाइटी हो, या किसी ऐसे इलाके में फैक्ट्री एरिया बना देना जहाँ पर जंगलात हो, या इस तरह के जो ग्रीन लैंड हो वहाँ पर फैक्ट्रियों को बनाना। तो क्या पाकिस्तान में कारोबारी जो तबका है जो कि आप रिप्रेजेंट करते हैं वो कसूरवार नहीं है इस सारे मामले में? मैंने तो कहा हम भी जिम्मेदार हैं। जहाँ पर हमारी गलती है वहाँ पर हम जिम्मेदार हैं। जहाँ पर हुकूमत के फ़ैसले करने की बात है वहाँ पर हुकूमत ज़िम्मेदार है। लेकिन क्या हाउसिंग सोसाइटी हुकूमत ने बनाई है? क्या नाले पे कब्ज़ा हुकूमत ने किया है? क्या आमों के बागों को काट कर वहाँ पर रेजिडेंशियल सोसाइटीज़ हुकूमत ने बनाई हैं? देखें, ये तो अब हर फर्द ज़िम्मेदार है। मैंने तो शुरू में ये कहा कि जब डिस्ट्रक्शन होती है तो मैं सिर्फ ये कह दूँ कि हुकूमत ज़िम्मेदार है, हुकूमत ज़िम्मेदार नहीं है। जितना जितना मेरा और आपका रोल है वो हम ज़िम्मेदार हैं। लेकिन अगर आप एक वाहिद सवाल मुझसे ये करेंगे कि क्या डैम ना बनाने में गवर्नमेंट ज़िम्मेदार है, तो मैं अब भी यही कहूँगा कि जी, डैम्स ना बनाने में, वाटर रिजर्वॉयर्स ना बनाने में हुकूमत ज़िम्मेदार है, सियासी पार्टियाँ ज़िम्मेदार हैं। इन्हें ज़िम्मेदार होना पड़ेगा, इन्हें जवाबदेह होना पड़ेगा। सिर्फ ये 5 साल के बाद आकर ये कहें कि आप हमें वोट दे दें, इससे काम नहीं चलेगा। अब हमारे इश्यूज़ रोटी, कपड़ा और मकान से बाहर निकल गए हैं। अब हमारा जो पाकिस्तान का इशू है वो क्लाइमेट चेंज का एक बहुत बड़ा इशू है। हमें इसको जानना होगा, हमें इसको समझना होगा कि ग्लेशियर्स जिस तरह से अब पिघल रहे हैं उस तरह से वो पहले नहीं पिघल रहे थे। जिस तरह से दरख्त, जो पहाड़ों के ऊपर से दरख्त हैं वो अब कट गए हैं, उस तरह से पहले नहीं कटे हुए थे। जिस तरह से सोसाइटीज़ अब बन रही हैं उस तरह से सोसाइटीज़ पहले नहीं बनी हुई थी। इस वक्त हमारे जो कंसर्न्स हैं, इस वक्त जो हमारे इश्यूज़ हैं वो बदल गए हैं। हमें रोटी, कपड़ा और मकान के अलावा जो पाकिस्तान के इश्यूज़ हैं हमें उस पर देखना होगा, अपनी प्रायोरिटी लिस्ट को चेंज करना होगा। ये हुकूमत का काम है कि वो प्रायोरिटी लिस्ट को चेंज करे और उसके मुताबिक इनिशिएटिव्स ले और उसके मुताबिक उन इश्यूज़ को रिजॉल्व करे।
ठीक है नाजरीन, काशिफ अनवर साहब से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। इंतहाई खौफनाक इतलात आ रही हैं खैबर पख्तूनख्वा में जो सूरत हाल बिगाड़ का शिकार हुई, पंजाब की सूरत हाल भी हर गुजरते लम्हे के साथ बदतर होती जा रही है। दरियाए रावी, चनाब और सतलुज में आने वाले तबाहकुन सैलाब के हवाले से DG PDM ने ये स्टेटमेंट दिया है कि अब तक 33 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं, 200 देहात और 20 लाख की आबादी मुतासर हो चुकी है, जबकि हज़ारों अफराद जो है वो इस वक्त बेघर हो चुके हैं। बात करेंगे एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। पाकिस्तान में हालिया बारिशों और सैलाब से जो तबाही पैदा हो रही है वो ये बताती है कि पाकिस्तान भी क्लाइमेट चेंज की जद में आ चुका है, और कहीं ना कहीं बल्कि वाज़ेह है कि हुकूमती बदइंतज़ामी की वजह से जो पाकिस्तानी अवाम है उनको नुकसान उठाना पड़ रहा है। लेकिन इस नुकसान के अजाले के लिए क्या इक़दाम उठाए जाने चाहिए? हुकूमत और प्राइवेट सेक्टर में क्या किसी किस्म का ताउन हो सकता है? हर साल एक रिपीटेड साइकिल हम देखते हैं, दुनिया भर से ऐलानात किए जाते हैं कि पाकिस्तान में फ्लड आ चुका है, फ़लाँ मुल्क पाकिस्तान की इमदाद के लिए आ चुका है, फ़लाँ सदर ने ऐलान कर दिया है, फ़लाँ वज़ीर आज़म ने राबता किया है। और जिस तरह से आप जानते हैं कि गुज़श्ता दौर में तो जो साबिक़ वज़ीर आज़म थे जो इस वक्त पाबंद सलासल है, उन्होंने एक टेलीथॉन चलाई टेलीविज़न पर जो कि बड़ी मकबूल भी हुई। तो ये एक रिपीटेड साइकिल है। काशिफ अनवर साहब साथ मौजूद है। काशिफ साहब, किस तरह से हुकूमत और प्राइवेट सेक्टर में कुछ ताउन हो सकता है या मुस्तकबिल में कुछ इक़दाम उठाए जा सकते हैं कि बदइंतज़ामी ना हो इस क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए? देखें, प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप के बग़ैर हम कोई मुल्क भी आगे नहीं चल सकता और पाकिस्तान भी नहीं चल सकता। जब तक आप स्टेक होल्डर्स को, जब तक आप आवाम को, जब तक आप इन्वेस्टर्स को ऑन बोर्ड नहीं लेंगे, तब तक ये इशू रिज़ॉल्व नहीं होगा। हमें साथ सबको लेके चलना पड़ेगा, वरना फिर क्या होगा अगर हम इन सब को साथ लेकर नहीं चलेंगे तो जो किसान है क्या वो ज़राअत करेगा, क्या वो फसलें लगाएगा? क्या उनके, आप भी टेलीविज़न पे देख रहे हैं, क्लिप्स में भी नज़र आ रहा है, उनके जानवर, उनकी गायें, भैंसें, बकरियां, जो उनका सोर्स ऑफ इनकम है वही हमने उनसे ख़त्म कर दिया है, वो बह गया है। पिछले 2-3 साल पहले भी जो 1700 का जानी नुकसान हुआ, अभी तक हम 33 का नुकसान भी बहुत है। लेकिन बात यह है कि हमें गवर्नमेंट के इन कामों को अप्रिशिएट भी करना चाहिए है कि देखें, जब आप एडवांसमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी की हम बात करते हैं तो हम बार बार ये बात कर रहे थे कि अगर पहले ऐलान कर दिया जाए, पहले बता दिया जाए तो उससे नुकसान कम होगा। चलें, मैं ये नहीं कहता कि बहुत पहले बता दिया, लेकिन फिर भी एवैक्यूएशन के लिए, गांव खाली कराने के लिए, देहात से निकालने के लिए गवर्नमेंट ने अपने रोल को पूरा अदा किया है। 1122 की बात कर लें, चीफ मिनिस्टर साहिबा भी उनकी तारीफ़ कर रही हैं, बाकी भी आप जगहों पे देखें, हमारे आर्मी, हमारी एजेंसी, सब लोग काम कर रहे हैं। तो ये मुशावरत जब तक नहीं होगी, और जो ये आपने बात की कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, देखें ये साथ लेके चलना होगा, क्योंकि इन्वेस्टमेंट तो एक प्राइवेट बंदे ने करनी है, एक कंपनी ने करनी है, लेकिन फैसिलिटेट गवर्नमेंट ने करना है। और गवर्नमेंट कैसे फैसिलिटेट कर सकती है? जगह देकर। गवर्नमेंट कैसे फैसिलिटेट कर सकती है? अगर किसी का नुकसान हुआ है उसको कंपनसेट करके, या किसी ने आगे कोई ऐसा, आप देखें टेक्नोलॉजी बहुत बढ़ गई है। अभी भी प्राइम मिनिस्टर साहब चाइना के दौरे पे हैं और वो ये कह रहे हैं कि हम चाइना की जो एडवांसमेंट है हम वो अपने मुल्क के अंदर अप्लाई करेंगे। तो जो ये इन्वेस्टमेंट आएगी वो इन्वेस्टर ने करनी है, और दिस इज़ द टाइम कि हम इन कामों के लिए दूसरे ममालिक को भी हम यहाँ पर ला सकते हैं कि वो यहाँ कर इन्वेस्टमेंट करें। अपने लोगों को भी हम राग़ब कर सकते हैं कि वो इस मुल्क के लिए इन्वेस्टमेंट करें, ताकि जो ये अज़ाब है जो पानी का, जिसको ज़हमत हमने बना दिया है, जिसको रहमत होना चाहिए था, जिसमें हमारी मिसमैनेजमेंट भी शामिल है, और ये भी बहुत ज़रूरी है। देखें, हमने ये तसव्वुर कर लिया कि रावी में अब पानी नहीं आएगा, चाहे हमारे 35 साल के बाद रावी में पानी आया। और ये भी बहुत ज़रूरी है कि हमें अपने हमसाया मुल्क जो कि हमारा दोस्त नहीं है, हमें इस बात को भी मद्देनज़र रखना है कि उसने पानी को बंद करके भी हमें नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है, और उसने पानी को छोड़कर भी हमें नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है। तो ये तो अब हमें इस फैसला करना है कि जब वो पानी छोड़ेगा
تو تب ہم نے اس کو کیسے اپنے آپ کو محفوظ کرنا ہے، اور جب وہ پانی روکے گا تو ہم نے تب اپنے آپ کو کیسے محفوظ کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، آخری سوال کاشف صاحب، ڈیمز اور ریزروائرز کو بنانا پاکستان میں، اس پر ایک متنازع ڈیبیٹ ہوتی رہی ہے، لیکن بہت ضروری ہے ڈیمز کی تعمیر بھی، اور جس طرح سے آپ نے اشارہ کیا کہ ہمارا جو ہمسایہ ہے اس نے پانی چھوڑ کر پاکستان کو نقصان پہنچایا ہے، تو جو تباہی پاکستان میں آئی ہے اس کا کہیں نہ کہیں ذمہ دار تو بھارت بھی ہے، لیکن ہماری کتنی بڑی کوتاہی ہے، اور اگر ابھی ہم اس پر کچھ اقدامات نہیں اٹھاتے تو ہم تو آنے والے سالوں میں بھی بلیک میل ہو سکتے ہیں۔ دیکھیں، میں پھر یہ کہتا ہوں، از نیور لیٹ۔ ہم نے اس سے پہلے نہیں کیا، ہم نے اس سے پہلے کالا باغ ڈیم کو ایک سیاسی نعرہ بنایا، ہم نے یہ کہا کہ نوشہرہ ڈوب جائے گا، لیکن ہم نے پاکستان کو ڈبو دیا۔ ہم اگر کالا باغ ڈیم بناتے ہیں تو جو ہمارا 6 ملین ایکر فٹ پانی ہے وہ ہم بچا سکتے ہیں، ہم 3500 میگا واٹ کے قریب سستی بجلی بنا سکتے ہیں، ہم نے اور نوشہرہ نہیں ڈوبتا۔ اب فیصلہ ہم نے یہ کرنا ہے، سیاسی پارٹیوں نے فیصلہ یہ کرنا ہے، ہم تمام صوبوں نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ پاکستان کو بچانا ہے یا پاکستان کو نہیں بچانا، کیونکہ کلائمیٹ چینج کا جو ایک بہت بڑا جن ہمارے سر پہ کھڑا ہے، اس سے نقصان ہوگا۔ آگے ہمارے گلیشیئرز نے اور پگھلنا ہے، ہم سب کو ایک ٹیبل پہ بیٹھنا ہوگا، ہمیں بڑے چھوٹے ڈیمز بنانے ہوں گے، ہمیں واٹر ریزروائرز بنانے ہوں گے، ہمیں کنسٹرکشن کی پالیسی کو واضح کرنا ہوگا، ہمیں دریاؤں کے رستوں کو چھوڑنا ہوگا، تاکہ ہمیں ناجائز جتنی بھی تجاوزات ہیں ہمیں ان سے پیچھے ہٹنا ہوگا اپنے ملک کے لیے۔ اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو ہمارا فیوچر بہت مسائل سے آگے ہمیں وہ دیکھنا پڑے گا، لیکن پھر اگر ہم آج بھی بیٹھ جاتے ہیں تو ہم ان تمام مسائل پہ قابو پا لیں گے۔ بہت شکریہ کاشف انور صاحب پروگرام میں ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ ناظرین، پاکستان میں بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، اور ویدر فورکاسٹ کے مطابق یہ بارشیں چند ہفتے تک جاری رہ سکتی ہیں، اور جو پاکستان کے دریاؤں میں پانی کی سطح ہے اس میں مسلسل اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ حالات کس طرف جا رہے ہیں، ایک مختصر سے بریک کے بعد مریم شبیر عباسی جو کہ انوائرمنٹل ایکسپرٹ ہیں ہمیں پروگرام میں جوائن کریں گی۔ ایک بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں ابھی ہمیں جوائن کیا ہے انوائرمنٹل ایکسپرٹ مریم شبیر عباسی صاحبہ نے۔ بہت شکریہ مریم صاحبہ آپ کا۔ پاکستان میں حالیہ بارشیں، یہ سیلابی صورتحال موسمیاتی تبدیلی کا شاخسانہ ہے یا انتظامی بد انتظامی ہے حکومتی، یہ کہ اتنے بڑے پیمانے پر تباہی آئی اور لوگوں کے گھر، انفراسٹرکچر، کاروبار پانی میں ڈوب گئے؟ جی دیکھیے، اس کی تین بڑی وجوہات ہیں جو کمبینیشن ہے اس وقت جو پاکستان میں صورتحال جاری ہے کلائمیٹ کرائسس کی۔ سب سے میجر ریزن تو گلوبل وارمنگ ہے، جس میں آپ کے 7 سے 8 دنیا کے بڑے ممالک گرین ہاؤس گیسز ایمٹ کرتے ہیں، اور وہ آپ کی پریسیپیٹیشن پیٹرن اور ویدر پیٹرنز پہ اثر انداز ہوتے ہیں۔ اور ابھی ہمیں وہی دیکھنے کو مل رہا ہے کہ سن 1800 سے لے کے اب تک جو ٹوٹل درجہ حرارت ہے اس میں 1.1 ڈگری سیلسیس کا اضافہ ہوا ہے، تو اس سے یہ آپ کے ایکسپیرینس کر رہے ہیں کافی کلائمیٹ ایکسٹریمز جو پاکستان میں اس وقت چل رہے ہیں۔ نمبر سیکنڈ اس کی بڑی وجہ جو ہے وہ آف کورس آپ کی بارشیں اس وقت جو ہے کیپیسٹی سے کافی زیادہ ہوئی ہیں۔ آپ دیکھیں کہ صرف پنجاب کی بارشوں کی بات کریں تو 25% جو ہے وہ کافی ضرورت سے زیادہ، کیپیسٹی سے زیادہ آپ کی بارشیں صرف پنجاب میں ہوئی ہیں۔ اسی طرح جو ہے وہ ملک کے دوسرے حصوں میں بھی کچھ ایسی ہی صورتحال ہے۔ تیسری بڑی وجہ جو ہے وہ اگر ہم آئیں تو وہ پھر انسٹیٹیوشنز ہمارے رسپونڈ کس طرح سے کرتے ہیں کلائمیٹ چینجز جو ہو رہے ہیں اس پر ہے۔ آپ دیکھیں کہ پاکستان میں ایک تو جو کلائمیٹ فائنینس کا مسئلہ ہے، جس میں دنیا جو ہے، جو ڈیولپ ممالک ہیں، وہ پاکستان کو کلائمیٹ جسٹس کی مد میں، کلائمیٹ اڈیپٹیشن کی فنڈ کی مد میں، اور جو دبئی میں کانفرنس آف پارٹیز 28 میں لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ کا فائنلائز ہوا تھا، اس میں پوری دنیا اس میں کنٹریبیوٹ اس طرح سے نہیں کر رہی ہے تاکہ پاکستان جو ہے خاص طور پہ دیکھیں کلائمیٹ انفراسٹرکچر پہ کام کر سکے۔ لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں
جو آن گراؤنڈ پاکستان کے اندر کی جا سکتی ہیں، جس کے لیے پیسے کی ضرورت آپ کو نہیں ہے. مثال کے طور پر آپ دیکھیں کہ جو ڈیفارسٹیشن ریٹ ہے پاکستان میں، 78% صرف لاگنگ کی وجہ سے آپ کا ڈیفارسٹیشن ریٹ ہے، اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. آپ کا ٹمبر مافیا یہ کرتا ہے، اس کو قانون کے تحت بالکل کٹہرے میں انہیں لایا جا سکتا ہے، کیونکہ درخت آپ کا نیچرل بیریئر ہوتے ہیں فلڈنگ کو روکنے میں، مائکرو کلائمیٹ کو ریگولیٹ کرنے میں، اور اس کے اور بھی ٹاپ سائل کو جو ہے وہ جڑیں جکڑ کے رکھتی ہیں، تو آپ کی جو فلڈنگ کی سپیڈ ہوتی ہے اس کو روکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ جو لیگل تجاوزات ہیں، میں کئی سالوں سے اس پہ ایڈوکیٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ یہ ماحول کے لیے کتنا خطرناک ہے. اور ہم نے دیکھا کہ شہروں میں اربن فلڈنگ اور ایون کہ جو کچھ ایسے علاقے بھی آپ کے تھے جو کلائمیٹ چینج کے افیکٹ میں آئے، ڈیفارسٹیشن، دونوں ریزنز کی وجہ سے. اگر آپ یہ دیکھیں کچھ علاقے ایسے ہیں جن میں ارلی وارننگ سسٹمز ہمیں ان میں امپروو کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے ڈیفینیٹلی ہمیں مزید جو ہے وہ مانیٹرنگ اسٹیشنز چاہیے. اور اس میں آپ اس وقت اگر صورتحال دیکھیں تو کچھ ہمارے گاؤں ایسے ہیں، کچھ جغرافیکل لوکیشنز ایسی ہیں پاکستان میں جن میں ان کو سوشل میڈیا کا ایکسیس نہیں ہوتا، ان کو انٹرنیٹ کا ایکسیس نہیں ہوتا، ان کو سمجھ نہیں ہوتی کہ ارلی وارننگ سسٹم ہے کیا چیز. تو میرا خیال ہے کہ ایک تو اس پہ اویئرنیس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، دوسرا کمیونٹیز کو پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹیز کے ساتھ مل کے جو بیپ سسٹم کے تھرو جو ہے وہ ارلی وارننگ سسٹمز بھیجنے کی ضرورت ہے. لیکن ہم یہ بھی دیکھتے ہیں ساتھ ہی ساتھ کہ سیلاب جب آتا ہے تو بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ان کے گھروں کے ساتھ اپنی بہت اٹیچمنٹ ہوتی ہے، اور وہ اپنی جان کی پرواہ بھی نہیں کرتے اور کہتے ہیں کہ ہم اپنے گھر نہیں چھوڑ سکتے وارننگ ہونے کے باوجود. اور یہ ریسنٹ سیلابوں میں کچھ دیکھا میں نے سوشل میڈیا پہ جو ویڈیوز تھی، ایک فیملی بتا رہی تھی کہ ہم چھت کے اوپر چلے گئے اور ہم اپنا گھر چھوڑ کے نہیں گئے، آلدو ہمارے محلے کے سارے لوگ چلے گئے. تو ایسی صورتحال میں عوام کو یہ اویئرنیس دینا کہ جان سب سے قیمتی چیز ہے، اور واٹر لیولز کسی بھی وقت بڑھ سکتے ہیں، اور ان کو کنونس کرنا کہ وہ ان علاقوں کو چھوڑیں بڑا ضروری ہے. ریسرچ اس پہ جو ہے وہ ابھی فوری طور پر اس پہ کرنے کی ضرورت ہے کہ میپنگ کے تھرو جو ہے وہ پورے ملک میں دیکھا جائے کہ کون کون سے یہ جو ریسنٹ کلائمیٹ چینجز ہیں اس کے اکارڈنگلی کون کون سے آپ کے کلائمیٹ والنریبل ہاٹ اسپاٹس ہیں، اور فیوچر میں لانگ ٹرم پلاننگ کر کے ان کو ایسی جگہوں پہ شفٹ کرنا چاہیے، ری لوکیٹ کرنا چاہیے لوگوں کو، جہاں پہ زیادہ آپ کے جو ہے وہ نقصانات سے انہیں بچایا جا سکے. اچھا مریم صاحب، آپ چونکہ ایکسپرٹ ہیں ان سارے معاملات پر، پاکستان میں ایک یہ تاثر پایا جاتا ہے کہ انڈیا نے پانی چھوڑ دیا اور پاکستان کے پاس اتنے ڈیمز یا ریزروائرز نہیں تھے کہ وہ پانی کو روک سکیں، یا بارشوں سے پانی اتنا آ گیا. اور اس مرتبہ تو ایک نئی اصطلاح کلاؤڈ برسٹ کی سامنے آتی رہی، خیبر پختونخوا ہو یا پنجاب ہو. ایکچوئل وجہ کیا ہے؟ بارشوں کا زیادہ ہونا ہے، گلیشیئرز کا پگھلنا ہے، یا ہمسایہ ملک کی جانب سے بھی پانی چھوڑ دینا ہے؟ جی، یہ سارے ہی جو ریزن آپ نے گنوائے ہیں یہ سارے ہی درست ہیں اپنی اپنی جگہ. آپ یہ دیکھیں کہ 1947 سے لے کے اب تک انڈیا کے ساتھ جو ہے وہ ہمارا کچھ اسی قسم کا گرم سرد رہتا ہے، کبھی امپروو ہو جاتے ہیں ریلیشن شپس اور کبھی نہیں. اور یہ جو پانی چھوڑنے کا سلسلہ ہے یہ بھی آف کورس جو اپر رائپیرین 3 آپ کے ریورز کا ایکسس ہے وہ انڈیا کے پاس ہے، اور وہ اپنی مرضی سے ہی ان کو جیسے سوٹیبل لگتا ہے وہ پاکستان کی طرف جو ہے وہ چھوڑ دیتے ہوتے ہیں. میرا خیال ہے کہ موونگ فارورڈ کرنا یہ ہوگا پاکستان کو کہ جو ہمارے پاس سیٹلائٹ سسٹم ہے اس کے تھرو جو ہے وہ ہمیں خود سے مانیٹرنگ رکھنی ہوگی، اندازہ اسسمنٹ کر کے لگانا ہوگا کہ انڈیا کے جو اپر ریورز ہیں، جو 3 چناب، جہلم اور ستلج، اس میں کتنا پانی کے لیولز ہیں، تاکہ کیونکہ انڈیا جو ہے وہ ہم نے دیکھا ہے ہسٹری کے وہ ہمارے ساتھ ڈیٹا اس طرح سے شیئر نہیں کرتا کہ کوانٹیٹیو ٹرمز میں کتنا پانی چھوڑنے جا رہا ہے. اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ اس بار جو ہے وہ آپ کا مونسون کا اسپیل بہت جلدی آیا اور بڑا لمبا ابھی تک چل رہا ہے. آپ دیکھیں کہ جون سے شروع ہوا اور ابھی تک جو ہے وہ چلے جا رہا ہے، سپتمبر سٹارٹ ہو گیا ہے. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پریویسلی آپ کا جولائی اگست میں جو ہے یہ مونسون کے سیزنز ہوتے تھے. تو ہم جو ہے وہ ہمارے انسٹیٹیوشنز جو ریئیکٹیولی رسپونڈ کرتے ہیں ایسے ڈیزاسٹرز کو، وہ آلریڈی جو ہے وہ تیار نہیں ہوتے ہیں. تو کیپیسٹی سے زیادہ جب آپ کی ہوتی ہیں بارشیں تو بھی مسئلہ ہوتا ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ ہمیں گراؤنڈ ریالٹیز کو نہیں بھولنا ہوگا. یہ جو کلائمیٹ چینج ریلیٹڈ آپ کی ریسرچ ہے، تحقیق ہے، جن کو چاہے اکیڈیمیا کرتی ہے، چاہے سول سوسائٹی کرتی ہے، چاہے گورنمنٹ کے انسٹیٹیوشنز کرتے ہیں، میرا خیال ہے کہ اٹس ہائی ٹائم کہ ایک ایسا گورنمنٹ کے اندر جو ہے وہ ادارہ، آلریڈی ادارے موجود ہیں اور ان میں کوآرڈینیشن کا سسٹم بنا دیا جائے جس میں جو ریسرچز اسٹوڈنٹس کرتے ہیں کلائمیٹ چینج ٹرینڈز پر، جو گورنمنٹ کے انسٹیٹیوشنز کرتے ہیں، وہ مل کے ایک پیلیٹیبل
फॉर्म प्रोडक्ट भी बनाया करें, यानी कि जो रिसर्च करते हैं वो बहुत टेक्निकल होती है, उसको नॉन टेक्निकल टर्म्स में कन्वर्ट करके गवर्नमेंट जो भी हो उस वक्त उनको ब्रीफिंग दिया करें, ताकि गवर्नमेंट्स जो है वो तैयारी कर सके। लेकिन हमारे यहाँ थोड़ा पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का प्रॉब्लम है, और जो हमारे पॉलिटिशियंस होते हैं वो वोट लेने के लिए कुछ पुल या सड़कें या इस तरह के प्रोजेक्ट्स में ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं, और क्लाइमेट चेंज के लिए आपको लॉन्ग टर्म प्लानिंग चाहिए होती है। तो मेरा ख्याल है कि मूविंग फॉरवर्ड जो लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल प्रोजेक्ट्स क्लाइमेट चेंज रिलेटेड हों, वो टेक्नोक्रेट्स को ट्रेनिंग दे के उनसे इंप्लीमेंट करवाए जाएं, क्योंकि गवर्नमेंट्स आती जाती रहती हैं लेकिन आपके सिविल सर्वेंट्स जो है वो इन सर्विस रहते हैं। और हमने देखा है कि अभी तक हमें सक्सेस जो है वो प्रोजेक्ट्स की जो इन्वायरमेंट रिलेटेड होती है नहीं होती है। एक गवर्नमेंट आती है, बिलियन ट्री सुनामी अनाउंस करती है, उस पर काम शुरू करती है, दूसरी गवर्नमेंट आती है, उसको ख़त्म करके एक नया प्रोजेक्ट का नाम देती है, लेकिन एक्सेलरेटेड रेट से आपको सक्सेस नहीं मिलती है। अभी करंटली जो है वो कुछ प्रोजेक्ट्स मेरी नज़र से मरियम नवाज साहिबा के गुजरे हैं, बड़े अच्छे इनिशिएटिव्स हैं, और मेरा ख्याल है कि लॉन्ग टर्म में उनका असर हो सकता है। लेकिन थोड़ा सा उनका नैरेटिव डैम पे चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि मिनी डैम्स ज़रूर बनाने चाहिए, वेटलैंड्स बनाने चाहिए। मेगा डैम्स जो है वो आपका हल नहीं है। आप देखें कि जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, अमेरिका जैसे, उनने बड़ा साल पहले, कई दहाइयाँ पहले उन्होंने डैम्स ख़त्म कर दिए, क्योंकि वो आपके दरियाओं की स्पीड और जो उसकी स्टेबिलिटी होती है उसके साथ खिलवाड़ करते हैं, आपकी नेचर के लिए ठीक नहीं है। अभी देखें उनकी कैपेसिटी भी जो है, हमारे मुल्कों में डैम्स की सफाई का कोई इंतज़ाम नहीं है, तो प्रॉब्लम होते हैं। मूविंग फॉरवर्ड आई थिंक मिनी डैम्स और वेटलैंड्स और इंडिजिनस ट्रीज मैं हमेशा कहती हूँ कि लगाना चाहिए। लोकल दरख्त जो आपका होता है वो एक तो आपका पानी एब्जॉर्ब करने में मददगार साबित होता है, फ्लडिंग की स्पीड को रोकने में मददगार साबित होता है, लेकिन साथ ही साथ हमें जो कंक्रीट का जंगल है उसमें पानी को थोड़ी सी ज़मीन हमें देनी पड़ेगी, ताकि वो ग्राउंड के अंदर एब्जॉर्ब हो सके, और उसके लिए हमें थोड़ा कंक्रीट को कम करना पड़ेगा, ग्रे इंफ्रास्ट्रक्चर जिसको हम बोलते हैं, और थोड़ा वर्टिकल हाउसिंग की तरफ मूव करना होगा। लेकिन ये सारे ऐसे इकदामात हैं जिसमें शॉर्ट टर्म नहीं है, आपके लॉन्ग टर्म चाहिए। और एक एक जो मैं बहुत अरसे से एडवोकेट करने की कोशिश कर रही हूँ, एंड आई होप कि आपके प्रोग्राम के तवसत से जो हमारे एजुकेशन डिपार्टमेंट्स हैं वो इसको देख लें कि हमें, जैसे इस्लामियात और पाकिस्तान स्टडीज़ एक कंपलसरी सब्जेक्ट होता है स्कूल्स में, ऐसे ही इन्वायरमेंट और क्लाइमेट चेंज को एक कंपलसरी सब्जेक्ट क्लास 1 से लेकर आपको अप टू यूनिवर्सिटी लेवल तक करना पड़ेगा, तभी आपके जो आवाम है उनमें शऊर आएगा, वो समझेंगे कि इन्वायरमेंट के लिए कुछ ना कुछ करना है। क्योंकि दो चार प्रोजेक्ट्स जो फॉरेन फंडिंग के थ्रू अवेयरनेस के लिए आते हैं, उसकी सस्टेनेबिलिटी या लॉन्ग टर्म चेंज हम नहीं देखते हैं पाकिस्तान के अंदर जब क्लाइमेट चेंज की बात आती है। ठीक है, आखिर में आपसे जानना चाहूँगा, अभी हम इसको डिस्कस कर रहे थे, मेहमान काशिफ अनवर साहब भी स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं। 1950 में सबसे पहले एक खौफनाक फ्लड पाकिस्तान को हिट करता है, और उसके बाद फिर एक तसलसल है, तकरीबन 21 के करीब खौफनाक फ्लड जो है वो पाकिस्तान में आ चुके हैं, और छोटे और दरमियाने दर्जे के सैलाब जो है उनकी भी एक बड़ी तादाद है। अब DG NDMA ने स्टेटमेंट दिया है कि अगले साल, चूँकि मौसमियाती तब्दीली एक बहुत बड़ा चैलेंज है, ज़्यादा तबाही पाकिस्तान में आ सकती है। तो इस तबाही से बचने के लिए एक जो आम शहरी है या जो हमारी सोसाइटी मेंबर्स हैं वो भी कुछ किरदार अदा कर सकते हैं, क्योंकि जितनी आपने बातें की वो तो पॉलिसी मेकर्स या हुकूमत पर तमाम तर जिम्मेदारियां आयद होती हैं। जी बिल्कुल, ज़्यादातर तो हुकूमतों पर ही होती हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हम इंडिविजुअल लेवल पर कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर आप अगर शहरों में रह रहे हैं तो आप मेक श्योर करें कि जो बरसाती नाले हैं इनमें लोग कचरा ना फेंकें, ताकि जो है वो ब्लॉक ना हो जो थोड़े बहुत बरसाती नाले बचे हुए हैं। और इसका ये मतलब नहीं है हरगिज़ के जो आप जो है वो लोगों का जीना आज़ाब करते हैं, लेकिन इससे एसोसिएटेड बात फिर यही आती है कि गवर्नमेंट को जो है वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम पर भी काम करने की ज़रूरत है। हमें जो है वो बॉटम अप अप्रोच को देखने की ज़रूरत होगी, यानी कि ग्रास रूट लेवल पे कम्युनिटीज़ को, जितने इस वक्त यंगस्टर्स हैं, जिन लोगों को अवेयरनेस है, अपनी अपनी कम्युनिटीज़ में मज़ीद अवेयरनेस दें कि किस तरह से जो है वो ख़ुद को बचा सकते हैं और किस तरह से सैलाब आ सकते हैं, मौसमियाती तगय्युरात हो रहे हैं। इसके अलावा आप ये देखें कि जो कंजम्पशन पैटर्न्स हैं इंडिविजुअल लेवल पे हमारे, चाहे वो आपके कपड़े हों, हर मौसम में जो हमारे नौजवान ख़वातीन और मर्द शॉपिंग में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो उसमें आप ये देखें कि बड़ा कॉन्शियस चॉइस हमारी होनी चाहिए, क्योंकि एक टी शर्ट को प्रोड्यूस करने में आपके इतना ज़्यादा लीटर्स पानी ज़ाया होता है। तो अगर आप जो है वो सस्टेनेबल कंजम्पशन अपनी रखेंगे चीज़ों को, डिफरेंट प्रोडक्ट्स की, तो आपके इन्वायरमेंट में जो इंडिविजुअल कार्बन फुटप्रिंट्स होता है वो आपका रिड्यूस होगा। इसके अलावा जो इंडिविजुअल लेवल पर हमारी सोसाइटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो सस्टेनेबल टूरिज्म की। आप देखें कि आप मुख्तलिफ ममालिक में पाकिस्तान के हिस्सों में जब टूरिज्म के लिए आप जाते हैं
تو آپ پلیز پہلے ارلی وارننگ سسٹم دیکھ لیں کہ این ڈی ایم اے یا پی ٹی ایم ایز نے کیا ایڈوائزریز ایشوز کی ہیں، میڈیا کو لگا کے دیکھیں، کانسٹنٹلی اپڈیٹس پہ آ رہی ہوتی ہیں، تو آپ اپنے پلان نہ کریں ٹرپس۔ اس کے علاوہ جب آپ جاتے ہیں نارتھرن ایریاز میں یا کے پی وغیرہ یا پاکستان کے کسی بھی حصے میں، تو کچرا اور پلاسٹک مت پھینک کے آئیں، کیونکہ آپ نیچر کو اگر انجوائے کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کی فیوچر جنریشنز کی بھی یہ خواہش ہوگی کہ وہ بھی جو ہے وہ ماحول کو صاف ستھرا دیکھیں اور اس کو انجوائے کریں۔ اس کے علاوہ کار پولنگ کا جو ہے وہ کانسیپٹ ہونا چاہیے کہ اگر آپ آفیسز جا رہے ہیں اور مل کے آس پاس کچھ دوست چلے جائیں ایک ہی گاڑی میں ایک ہی بائک پر، تو وہ ماحول میں ایمیشنز اس سے کم ہوں گی۔ اگر آپ کے علاقے میں میٹرو یا اورنج لائن جیسے پروجیکٹس ہیں تو اس کو آپ یوٹیلائز کریں ٹرانسپورٹیشن کے لیے، تاکہ آپ ایمیشنز میں کنٹریبیوٹ نہ کریں۔ آپ کے کارز یا بائکس ہیں تو اس میں آپ میک شور کریں کہ آپ جو اس میں ایندھن استعمال کر رہے ہیں آئل یا گیس کی فارم میں، وہ صاف ستھرا، اور اپنے ایندھن کی صفائی جو آپ کی گاڑیوں اور بائکس کا ہے اس کا خاص طور پہ آپ لوگ خیال رکھیں، کیونکہ آپ کی ماحول میں جو ہے وہ اس کی ایمیشنز ہو رہی ہوتی ہیں جو بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوتی ہیں ماحولیات کے لیے۔ تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جس میں ہر ایک ہماری سوسائٹی کا جو طبقہ ہے اس کو اس میں انوالو ہونے کی ضرورت ہے۔ اور موونگ فارورڈ میں کوئکلی ایک بتاتی چلوں کہ اس وقت جو ہے وہ ینگسٹرز ہمارے جو ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اتنی اویئرنیس ریزنگ عوام میں کریں کہ جو اگلے الیکشن آئیں اس میں وہ اس بیس پر لوگوں کو چوز کریں کہ وہ انوائرمنٹ کے لیے اور کلائمیٹ چینج کا ان کا ایجنڈا کیا ہے اس ملک میں، اس کے مطابق جو ہے وہ اپنے نمائندے کو ووٹ دیں۔ بہت شکریہ مریم شبیر عباسی صاحبہ پروگرام میں وقت دینے کے لیے۔ تو ناظرین، گفتگو آپ ملاحظہ کر رہے تھے، سابق صدر لاہور چیمبر آف کامرس کاشف انور صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود تھے، اور مریم شبیر عباسی انوائرمنٹل ایکسپرٹ ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھیں۔ ہماری دعا ہے کہ جس مشکل وقت سے پاکستان اس وقت گزر رہا ہے اور جس تباہی کا سامنا پاکستان کے عوام کو ہے، اللہ تعالیٰ پاکستان کے حق میں بہتر کرے، اور یہ سیلاب جو کہ دریائیں اس وقت ٹھاٹھے مار رہی ہیں اور بہت سی لاہور کی نجی سوسائٹیز میں بھی پانی آ چکا ہے، اللہ تعالیٰ پاکستانیوں پر اپنا کرم اور رحم فرمائے۔ لیکن حکومت وقت پر بہت اہم ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، اور جس طرح سے بھی مریم صاحبہ فرما رہی تھی کہ ایک عام پاکستانی کی بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں، کیونکہ کلائمیٹ چینج کے بارے میں جاننا، سمجھنا اور اس کے حل پر توجہ دینا، اگر ہم بطور قوم سارے اس معاملے کو سنجیدہ لیں تو یقینی طور پر کچھ آسانی ہو سکتی ہے۔ رخشان میر کو دیں پروگرام نیوز فیڈ سے اجازت، دوبارہ حاضر ہوں گے، اللہ حافظ۔